नाज़रीन, आज बरोज़ जुमेरात शुमाली और जनूबी गजा रफा से बहुत बड़ी खबरें आ रही हैं जिसमें कई घात लगाए गए हैं। स्पेशल फोर्सेस को निशाना बनाने की इतलात भी आ रही हैं। इसी तरह हिजबुल्लाह ने स्पेसिफिकली जो इसराइली ऑफिसर्स के ठिकाने हैं उनको निशाना बनाकर वहां पर कैजुअलिटीज़ की हैं। और आज इकॉनमी के हवाले से बहुत बड़ी रिपोर्ट शाया हुई है जिसमें पता ये चला है कि 46,000 इसराइली कंपनीज बंद हो गई हैं और इसराइल बहुत तेज़ी के साथ अपने दिवालिया होने की तरफ बढ़ रहा है। वो इसराइल जो मिडल ईस्ट की सबसे बड़ी इकॉनमी समझा जाता था और जंगें जो हैं वो सारी की सारी इकॉनमी के ऊपर चलती हैं। 46,000 कंपनियां इसराइल की बंद हो चुकी हैं। ये आज बहुत बड़ी रिपोर्ट शाया हुई है। इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो रहे हैं इसराइल के अंदर वो भी आपको बताएंगे। और नाज़रीन, इस्माइल हानिया और ईरानी सदर के दरमियान कम्युनिकेशन हुई है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले मेरा ख्याल है कि आगाज कर लेते हैं जो ईरानी सदर न्यू जो प्रेसिडेंट है और इस्माइल हानिया के दरमियान जो कम्युनिकेशन हुई है। इससे पहले क्या हुआ कि हसन नसरुल्लाह ने खत लिखा ईरानी सदर को और ईरानी सदर ने जवाब में खत लिखा और बताया कि वो लेबनान जंग के लिए तैयार हैं, वो अपनी फौजें भेजने के लिए तैयार हैं, वो पूरी तरह से एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस को सपोर्ट करते हैं, वो हिजबुल्लाह की जो कार्रवाइयाँ हैं उनको सराहते हैं, उनके कंट्रीब्यूशन को सराहते हैं और फ़लस्तीन कॉज के साथ है। और उनका जो कोर इशू है ईरान का वो यरूशलेम की आज़ादी है। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ कि इस्माइल हानिया ने ईरानी सदर को जो है वो खत लिखा, तो अब उसके ऊपर एक कम्युनिकेशन जो है वो हुई है, उसकी नई चीजें आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। ईरानी सदर कह रहे हैं, आई एम कॉन्फिडेंट दैट द पैलेस्टीनियन पीपल इन लाइट ऑफ देयर हिस्टोरिकल स्टेडफास्टनेस एंड द हीरोइज्म ऑफ देयर रेजिस्टर्स विल अचीव विक्ट्री। मुझे पूरा यकीन है कि जो फ़लस्तीन के अजीम लोग हैं, जो उनकी हिस्टोरिकल स्टेडफास्टनेस है, जो उनकी हिस्टोरिकल रेजिस्टेंस है, वो जो है ना उनको फतह की तरफ लेकर जाएगी और ये फ़लस्तीन ही है जो एट द एंड फाते होगा, ना कि इसराइल। फिर ईरानी सदर ने मजीद कहा कि वी अफर्म दैट ईरान विल कंटिन्यू इट्स कम्प्रिहेंसिव सपोर्ट फॉर द ओप्रेस्ड पैलेस्टीनियन पीपल अंटिल ऑल देयर डिमांड्स आर अचीव्ड एंड अल कुद्स शरीफ इज लिबरेटेड। इसमें टू स्टेट नहीं है, इसमें मुकम्मल अल कुद्स शरीफ की आज़ादी की बात हो रही है। यानी जो पॉलिसी ईरान की चली आ रही थी, इसमें पहला तो उन्होंने कहा कि हम मुकम्मल सपोर्ट का, कंप्रिहेंसिव सपोर्ट का यकीन दहानी करवाते हैं और जब तक अल कुद्स शरीफ मुकम्मल तौर पर आज़ाद नहीं हो जाता तब तक जो है वो हम पीछे नहीं हटेंगे। लफ्ज मैटर करते हैं ना भाई, ये दो सबसे बड़े लीडर आपस में बात कर रहे हैं तो एक एक वर्ड मैटर करता है। लेटर लिखा गया है, एक एक लफ्ज सोच समझ कर लिखा जाता है। तो ईरानी नए सदर के हवाले से डिबेट इसलिए ज़्यादा है कि मगरबी मीडिया और पता नहीं उनके बारे में ये तवक्को करके बैठा था कि ये पूरा इस्लामी रजीम ही चेंज करके रख देंगे, उनको रिफॉर्मर और पता नहीं क्या क्या कुछ लिख रहा था। अब उनकी सारी जो है ना मतलब ये होना ही नहीं था। ईरान की जो पॉलिसी है वो तो आपको पहले भी पता है कि वो चेंज होना ही नहीं थी, लेकिन मगरब बहरहाल अपना और इसराइल का मीडिया सारा वो एक कर रहा था। तो उन्होंने कहा जी जब तक यरूशलेम आज़ाद नहीं हो जाता। इसराइल का मौक़िफ़ क्या है? इसराइल बेन गवर ने पिछले दिनों वो जो है ना वेलिंग वॉल, दीवार गिरिया, वहाँ पर जो उन्होंने एक तकरीब रखी है, वहाँ पर खिताब करते हुए उसने क्या कहा? उसने कहा यरूशलेम इज़ आर फॉर एवर एंड एवर। ये उन्होंने मुखातिब करते हुए हसन नसरुल्लाह को, हमास को और ईरान को मुखातिब करते हुए कहा कि यरूशलेम हमारा है और हमेशा हमेशा के लिए हमारा रहेगा। हालांकि अगर यूनाइटेड नेशन की करारदादे भी देखें, मतलब वो अब कोई मानी नहीं है, उनका टू स्टेट का तो कोई मानी है नहीं, लेकिन फिर भी अगर उन्हीं की बातें भी अगर हम सामने रखें तो उसमें भी यरूशलेम जो है, मस्जिद अक्सा वाला जो हिस्सा है यानी ईस्ट यरूशलेम जो है वो फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत है, लेकिन वो उस अहाते के बाहर खड़े होकर कह रहे हैं कि यरूशलेम हमेशा के लिए हमारा है। और नए ईरानी सदर ये कह रहे हैं कि जब तक यरूशलेम आज़ाद नहीं हो जाएगा तब तक जो है ना हम पीछे नहीं हटेंगे और हमारा मकसद यरूशलेम की आज़ादी है। गजा में फतह, हिजबुल्लाह की फतह वो तो है ही है, लेकिन उसका मेन पर्पज़ क्या है? हिजबुल्लाह की फतह किस लिए है? हमास की फतह किस लिए है? सिर्फ गजा के लिए नहीं है, अल कुद्स शरीफ की आज़ादी तक के लिए है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बातें उनके सामने आई हैं। अच्छा, अब नाज़रीन, हिजबुल्लाह के जो ताज़ा तरीन हमले हुए हैं उनकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। हिजबुल्लाह के हमले 8 अक्टूबर से शुरू हुए और उसके बाद फिर कभी नहीं थमे। वो जो छोटा सा फेज़ आया था सीज़ फायर का वो तो फिर अलग चीज़ है।
ایک जो आरजी छोटी सी जंगबंदी हुई थी, लेकिन हिजबुल्लाह के हमले कभी नहीं रुके और फ़लस्तीन का जो नंबर 1 इस वक्त कमिटेड इत्तेहादी है वो हिजबुल्लाह ही है, यानी कॉन्टिन्यूस। और उन्होंने लाखों की इसराइली फ़ौज को इंगेज कर रखा है, उनकी इकॉनमी को तबाह कर दिया है। इसराइल में जो खौफ व हरास है और जो लाखों इसराइली बैरून मुल्क दौड़ गए हैं, ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर है। इसका सारा जो क्रेडिट है वो हिजबुल्लाह को जाता है। तो हिजबुल्लाह के ताज़ा तरीन हमलों में गुलान हाइट्स को निशाना बनाया गया है, ऑफिसर्स के ठिकानों को निशाना बनाया गया है, वहाँ पर उनकी कन्फर्म्ड कैजुअलिटीज़ हुई हैं। और यहीं पर जो इकॉनमी के हवाले से रिपोर्ट है वो भी आपके सामने रखेंगे। इसराइली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, हिजबुल्लाह इन एन अटैक टुवर्ड्स द गुलान लॉन्च्ड 3 ड्रोन्स दैट एक्सप्लोडेड इन द एरिया। 3 ड्रोन्स वहाँ पर एक्सप्लोड किए हैं। फिर मरीव ऑनलाइन उनका एक बड़ा इदारा रिपोर्ट कर रहा है, द फायर्स इन द नॉर्थ आर द बिगेस्ट डिजास्टर इन आवर हिस्ट्री। जब से इसराइल नाजायज तौर पर कायम हुआ है, ये जो इस वक्त उधर वाला आधा इसराइल जल रहा है, इवन जो वज़ीर आज़म का ऑफिस है वहां पर भी आग लग चुकी है और उसके बारे में अभी पूरी खबर नहीं आई। हालांकि इस बात को 8 दिन गुजर चुके हैं, 8 से 10 दिन गुजर चुके हैं कि नेतन्याहू के ऑफिस के ऊपर हमला हुआ और वो ऐसा हमला था कि वहां पर आग लगी, वहां पर फायर ब्रिगेड को बुलाया गया। उसके बाद फिर क्या हुआ, किसने ये हमला किया, उसके बारे में मजीद कभी खबर नहीं आई। तो उधर वाला तो आधा इसराइल जो है वो पूरा जल रहा है और इसराइली मीडिया कह रहा है कि हमारी तारीख का सबसे बड़ा डिजास्टर है। अभी जो आग के हवाले से रिपोर्ट सामने आई है, इसमें इसराइली मीडिया बता रहा है, मिसाइल लेड टू द आउटब्रेक ऑफ 710 फायर्स इन नॉर्थ एंड डिवोर्ड 1,80,000 डुनम्स ऑफ लैंड। वो कह रहे हैं जो टोटल उनके पास इस वक्त रिकॉर्ड सामने आया है, 710 लोकेशंस के ऊपर आग लगी है। अभी ताज़ा तरीन हमले जो हुए इन पास्ट मंथ्स, उनकी कलेक्टिव रिपोर्ट है कि 710 डिफरेंट लोकेशंस के ऊपर आग लगी। अब वो एक जगह पर आग लगी है, वो फैलते फैलते कितने बड़े एरिया में चलेगी वो नहीं बता, मतलब वो तो है ही है, यानी आग की कितनी बार वहां पर जनरेट हुई है, आग कितनी बार लगी है, हुजम नहीं है उसमें, मतलब हुजम में तो पता नहीं कितनी की बिल्डिंग्स और कितनी बेसेस, और ऐसा भी हुआ है कि एक छोटी सी आग लगी और वो पूरे जंगल में फैल गई है, तो उसको भी वो एक आग ही काउंट कर रहे हैं कि जहां से वो जनरेट हो रही है। तो इस तरह की 710 बार जो है वो 710 डिफरेंट जगह के ऊपर आग लगी है और 1,80,000 डुनम्स एरिया जो है वो जलकर राख हो गया है। 1,80,000 डुनम्स, ये उनका एक पैमाना है ज़मीन को मापने का। ये कितना बड़ा एरिया होगा और इसके अंदर कितने सेटलमेंट्स, कितनी बेसेस और कितने उनके एरियाज आए होंगे और इसमें कितने लोग मारे गए होंगे। अच्छा, इसके अलावा बता रहे हैं, वी टारगेटेड द लोकेशंस एंड सेटलमेंट्स ऑफ द occupation officers and soldiers and hit them directly, leaving them dead and wounded। इस्लामिक रेजिस्टेंस इसको कंफर्म कर रही है और अल मायदीन इसको रिपोर्ट कर रहा है कि ऑफिसर्स की जो लोकेशन है, जहां पर वो स्टेशनड थे, जो उनकी सेटलमेंट है, उसको निशाना बनाया गया है और हम ये कंफर्म कर रहे हैं कि उनके ऑफिसर्स और सोल्जर जो है वो इस हमले में मारे गए हैं। ये एक बहुत बड़ी खबर है, यानी ऑफिसर्स का मारे जाना। इससे पहले जो गुलान हाइट्स के ऊपर कोई 10, 12, 15 घंटे पहले हमला हुआ तो उसमें उनके 2 ऑफिसर्स मारे गए एक कार के अंदर जाते हुए। ये अपनी नौयत का सबसे पहला और सबसे मुनफरिद हमला था, बल्कि 75 साल तारीख का एक मुनफरिद हमला था। तो अब ये एक जगह पर स्टेशन थे, एक उनकी जो कॉलोनी थी उसके ऊपर कामयाबी से हमला किया गया। फिर इसराइली मीडिया, हिजबुल्लाह लॉन्च ड्रोन्स टुवर्ड्स द गुलान that were not intercepted and one of them hit the टैक्स बिल्डिंग। बहुत सारे ड्रोन्स उन्होंने भेजे हैं और उनमें से एक टैक्स बिल्डिंग को जाकर टकरा गया। यानी अब देखे ना कि सिर्फ मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर अंडर अटैक नहीं आ रहा, उनकी टैक्स बिल्डिंग जो है वो अंडर अटैक आई है। तो इस तरह के कई एक हमले हैं, कई एक फैक्ट्रीज हैं जो अंडर अटैक आ रही हैं। आवर फाइटर्स टारगेटेड बिल्डिंग्स वेयर एनिमी सोल्जर्स वर पोजीशनड इन द शतुल्ला सेटलमेंट विद अप्रोप्रिएट वेपन्स। जनाब, हमने अटैक किया बिल्डिंग्स को जिसमें इसराइली फौजी ठहरे हुए थे, कई एक बिल्डिंग्स को, एक को नहीं, कई एक बिल्डिंग्स को, और वहां पर उनको मार डाला है। अच्छा, फिर आप देखिए, मोस्ट ऑफ द सायरन्स हर्ड इन द नॉर्दर्न गुलान वर ड्यू टू द एंट्री ऑफ ड्रोन्स। इसराइली मीडिया बता रहा है कि गुलान में जो बहुत सारे सायरन्स बजे हैं उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि बहुत बड़ी तादाद में ड्रोन्स वहां पर आए हैं। इसके अलावा इस्लामिक रेजिस्टेंस एक हमले की तफसीलात इस तरह से बता रहे हैं, आवर फाइटर्स लॉन्च्ड एन एयर अटैक with a squadron of assault drones on the headquarters of the artillery regime of the 210th division in the यर्देन बैरक्स। जनाब, कई एक हेडक्वार्टर्स को कई एक ड्रोन्स के साथ जो है वो निशाना बनाया गया है। 210 डिवीजन के ये सारे हेडक्वार्टर्स और उनकी बैरक्स थी, इनके ऊपर जो है वो अटैक किया गया है। तो ये उनके हमले हैं। अब नाज़रीन, मैं आपके सामने एक बड़ी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट रखने जा रहा हूँ
جو اس وقت ایک ون آف دی ٹاپ نیوز ہے, ون آف دی ٹاپ ہیڈ لائن بنی ہوئی ہے, وہ ہے اسرائیل کی اکانومی کے حوالے سے. آپ اکانومی کی اہمیت کو تو سمجھتے ہیں, سارے دنیا کے معاملات اکانومی کے معاملات ہیں, یعنی کہ جو اسرائیلیوں کی یا ویسٹ کی دنیا میں ہیجمنی ہے وہ اکانومی کی وجہ سے ہیجمنی ہے. یعنی مسلمان ملک بہت سارے قرضے میں ڈوبے ہوئے ہیں, وہ کچھ بھی کرنے سے قاصر ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ اکانومی ہے. جو مالیاتی دنیا کے بڑے ادارے ہیں ان کو سارا ویسٹ اور اسرائیل اور یہ سارے کنٹرول کرتے ہیں. تو بیسک جو چیز ہے حکومت کرنے کے لیے وہ اکانومی ہوتی ہے. اچھا, جنگ کرنے کے لیے جو بیسک چیز ہوتی ہے وہ بھی اکانومی ہوتی ہے. بھائی مطلب ٹھیک ہے, ہتھیار تو چاہیے ہوتے ہیں, ہتھیار کیسے آئیں گے, یا آپ ایک لمبی جنگ کیسے لڑیں گے, اکانومی سے ہی لڑیں گے نا. اگر وہاں پر رشیا کے حوالے سے امریکہ کی کیلکولیشن اور نیٹو کی کیلکولیشن یہ تھی کہ یہ 1-2 مہینے کے اندر اندر رشیا سرنڈر کر جائے گا, رشیا ہار جائے گا, کیونکہ اس کی اکانومی کولیپس ہو جائے گی جب یورپ اس سے آئل گیس خریدنا بند کر دے گا, جب اس کے اوپر سینکشنز لگ جائیں گی, کوئی ملک اس سے ٹریڈ کرنے کے قابل نہیں رہے گا, تو رشیا کولیپس ہو جائے گا. یہ جو افغانستان کی جنگ میں بھی یہی سینیریو ہوا تھا, تو انہوں نے وہ کیلکولیٹ کیا, لیکن وہ اکنومیکلی وہ سروائیو اس نے کیا. لیکن رشیا جو افغانستان میں گیا تھا اس میں اکانومی کولیپس ہو گئی تھی اور رشیا ٹوٹ گیا تھا. حالانکہ جنگ تو افغانستان میں چلی ہوئی تھی, اس کی میں پہلی بھی مثالیں دے چکا ہوں. تو اکانومی میٹر کرتی ہے. اس وقت اسرائیل میں جہاں اندرونی اختلافات ہیں, کولیپس ہو رہا ہے, لاکھوں لوگ تاریخ میں پہلی بار سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں. الٹرا آرتھوڈاکس نے کہا کہ وہ تو ریاست ہونی نہیں چاہیے جو ریلیجیس سٹوڈنٹس کو جو ہے وہ بھرتی کرے, یعنی ہمیں جو بھرتی کرے ریاست فوج کے اندر, وہ ریاست ہی نہیں ہونی چاہیے. وہ اتنا معاملات اندر خراب. باقی جو اندرونی کولیپس ہم آپ کے سامنے رکھتے رہتے ہیں, جو بیرونی ہے, ڈپلومیٹک ہے, جو ملٹری کی شکست ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو ایک نیا وہاں پر سب سے بڑا ایک ان کو پریشانی ہے وہ ہے اکانومی اس وقت کولیپس ہو رہی ہے. اسرائیل کے بزنسز تباہ ہو رہے ہیں, ان کی کمپنیز دیوالیہ ہو رہی ہیں, اور اسرائیل سارے کا سارا اپنی کمپنیز کی وجہ سے ہے. یعنی میرے اور آپ سب کے گھروں میں اسرائیلی پروڈکٹس بکتی ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہے, ہم نہ چاہتے ہوئے بھی وہ خریدتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ اچھا یہ ان کی ہیں. بے شک 57 اسلامی ملک ان کو نہیں مانتے, اب تو ویسے درمیان میں کچھ مانتے بھی ہیں, لیکن ہر ملک میں ان کی پروڈکٹس ہیں. تو اصل میں جو اسرائیل ہے وہ ان ملٹی نیشنل کمپنیز کی وجہ سے ہے, وہ دیگر کمپنیز کی وجہ سے ہے جو امپورٹ اور ایکسپورٹ وہ پوری دنیا میں کرتے ہیں. تو آج رپورٹ کیا سامنے آئی ہے کہ 46,000 بزنسز اینڈ کمپنیز جو ہیں وہ بند ہو چکی ہیں. یہ اب دیکھیے 46,000 بزنسز closed in Israel since October 7, اسرائیلی میڈیا. Thousands of businesses have closed down in Israel since the beginning of the war on Gaza, with more expected to close, further exacerbating the economic crisis in the Zionist entity. یہ سلسلہ مطلب تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. 46,000 ہو چکے ہیں بند, اور جو ہے نا باقی مزید تیزی کے ساتھ بند ہو رہے ہیں. ابھی ایک نئی رپورٹ کے مطابق اگلے 2 ماہ کے اندر 60,000 تک یہ تعداد پہنچ جائے گی. اور اس میں اگر کچھ مزید ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھوں کہ ان کا اوورآل جو سٹرکچر ہے وہ سارا کولیپس ہو رہا ہے. یعنی اوورآل جو کمپنیز ہیں جو بھی ایک اکانومی میں کنٹریبیوٹ کرتی ہیں, یا ایک ریاست میں کنٹریبیوشن کرتی ہیں, یا ایک ڈھانچے میں کنٹریبیوشن کرتی ہیں, وہ ساری کی ساری کمپنیز جو ہیں وہ اس وقت دیوالیہ ہو رہی ہیں. مثال کے طور پر the construction industry and surrounding ecosystem, this includes sectors such as the ceramics, air conditioning, aluminium and building materials which have been significantly impacted. کسی بھی ملک کا سب سے ایک بڑی جو آپ کا بزنس ہوتا ہے وہ ہوتی ہے آپ کی کنسٹرکشن کمپنیز. اس کے ساتھ کتنا ہی روزگار جڑا ہوتا ہے, کتنے ہی معاملات اس کنسٹرکشن کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں, کنسٹرکشن کمپنیز کے ساتھ, وہ سارے کے سارے اس وقت کولیپس ہو گئے. اس کے علاوہ according to Israeli newspaper, the trade sector encompassing fashion, footwear, furniture, housewares and the service sector including cafes, entertainment, leisure services and transportation has been severely affected. اب آپ ڈیٹیل میں اب آپ کو میری پوری بات سمجھ آ رہی ہے کہ ان کا پورا ڈھانچہ کولیپس کر رہا ہے. بھائی انٹرنیٹ, ٹرانسپورٹیشن, کیفیز, فرنیچر, فیشن, مطلب ٹریڈ سیکٹر, سارا یہی تو ساری ریاست بناتی ہے, یہی تو اکانومی کا پیا چلاتی ہیں, یہی والی انڈسٹریز, اور وہ ساری کی ساری جو ہے اس وقت کولیپس ہو رہی ہیں. ایڈیشنلی the tourism industry faces nearly no foreign tourism. ایک بھی ٹورسٹ ریکارڈ نہیں ہوا ہے, تو ان کی بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز کی ٹورزم انڈسٹری جو ہے وہ ٹھپ ہو گئی ہے. ایکسربیٹڈ بائی ڈکلائننگ دا نیشنل مورائل اینڈ ٹورسٹ ایریاز ناؤ ریزمبلنگ کمبیٹ زونز. تو وہ جو
ٹورسٹ ایریاز تھے وہ اس وقت کمبیٹ زون بنے ہوئے ہیں، یعنی وہ جنگی میدان اس وقت بنے ہوئے ہیں جو کبھی ٹورسٹ پلیسز ہوتی تھیں. اب ٹورزم کے ساتھ کتنی بڑی انڈسٹری، وہاں پر ریسٹورنٹس، وہاں پر ہوٹلز، وہاں پر ایک پورا مطلب آپ کی اکانومی کا سرکل ہوتا ہے، وہ سارے کا سارا تباہ ہو گیا ہے. اور یہ جو تباہی ہو رہی ہے ان کے تو ٹورسٹ ساری کی ساری پلیسز ہی اڑا کے رکھ دی ہیں حزب اللہ نے. پھر فردر مور دا ایگریکلچر سیکٹر predominantly situated in confrontation areas in the south and north grapples with manpower shortages as reported by Marif. Agriculture ایک بہت بڑا سیکٹر وہ بھی جناب تباہ و برباد ہو کر رہ گیا ہے. تو اس لیے میں ان تمام فیکٹس کی بنیاد پر ہم آپ کے سامنے چیزیں رکھتے ہیں، ایموشنز کی بنیاد پر نہیں، کہ اسرائیل کی جو ریاست ہے وہ اس کی جڑیں کاٹی جا رہی ہیں، اس کی بنیادیں کمزور ہو رہی ہیں، اور یہ تمام فیکٹر ایک دن ملیں گے. وہ وقت قریب آ رہا ہے، یہ تمام فیکٹر ملیں گے اور ایک دم جو ہے وہ اسرائیل کہ یہ عمارت جو ہے وہ زمین بوس ہو جائے گی. وقت آئے گا آپ کو پتہ چلے گا. یہ اکانومی کے حوالے سے میں نے تھوڑی سی ڈیٹیل رپورٹ آپ کے سامنے شیئر کرنے کی کوشش کی ہے. اب آ جاتے ہیں غزہ کی تازہ ترین تفصیلات کے اوپر. غزہ میں بہت بڑے حملے ناظرین اس وقت رپورٹ ہو رہے ہیں. ذرا آپ دیکھیے، پیلسٹینین ریزسٹنس ایمبوشز ان غزہ، فورسڈ ایویکویشن ان رافا. اسرائیلی آکوپیشن فورسز withdraw from شجاع amid intense fighting in the southern Gaza city neighborhood of al-Shujaa. شجاع سے وہ نکل گئے، ہم آپ کو رپورٹ کر چکے ہیں، لیکن شجاع کے جو نیبرہڈ ہیں اب وہاں پر شدید ترین لڑائی جو ہے وہ جاری ہے. القدس بریگیڈ بتا رہی ہے کس طرح کے حملے ہو رہے ہیں، جن جن علاقوں میں یہ گھس رہے ہیں ان کا حشر نشر وہاں پر کیا کیا جا رہا ہے. اب ذرا دیکھتے جائیے وہ حزب اللہ کے حملے کے نتیجے میں ان کا کتنے تابوت وہاں سے نکلے ہیں. اور اب جو ہے غزہ سے دیکھیے، پھر ویسٹ بینک کی خبریں بھی آپ کو سامنے رکھیں گے. القدس بریگیڈ بتا رہی ہے. اب ذرا پہلی خبر دیکھیے، our fighters detonated a number of explosive devices with enemy vehicles and clashed from point zero with enemy soldiers in the incursion area in شجاع neighborhood. ہم نے کئی ایک enemy vehicles کو تباہ کیا اور زیرو ڈسٹینس سے ان کے ساتھ کلیش کیا، اور جو ہے نا موسٹ آف ایکسپلوسیو ڈیوائسز وہاں پر ایکسپلوڈ کر کے جو ہے وہ ان کو مارا ہے. پھر ناظرین ایک اسپیشل فورس کو نشانہ بنایا گیا ہے. our fighters clashed with a special Zionist force inside a house and caused deaths and injuries among its ranks in the al-Shujaa neighborhood east of the Gaza city. ایک اسپیشل فورس جو گھر کے اندر موجود تھی، شجاع کے نیبرہڈ کا یہ علاقہ ہے، وہاں پر جناب اس کے ساتھ کلیش کرتے ہوئے اس کو مار ڈالا. پھر النصیر صلاح الدین بریگیڈ بتا رہی ہے کہ ہم نے عبد القدیر الحسینی بریگیڈ کے ساتھ ایک جوائنٹ آپریشن کرتے ہوئے targeted gathering of enemy vehicles and soldiers in Zakim military site with 107 missiles. بیس کے اوپر دو بریگیڈز نے مل کر اٹیک کیا. پھر اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے helicopters landed at Ichilov hospital indicating the transfer of casualties among the ranks of army. اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ یہاں ہاسپٹلز میں ہیلی-کاپٹرز لینڈ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ اس بات کو کنفرم کر رہا ہے کہ غزہ میں مسلسل کیجویلٹیز ہو رہی ہیں، تو وہاں سے فوجی جو ہیں وہ ہاسپٹلز میں لائے جا رہے ہیں. پھر پیلسٹینین ریزسٹنس فائٹرز کنٹینیو ٹو کنفرنٹ اسرائیلی آکوپیشن فورسز ڈیفینڈنگ ملٹیپل نیبرہڈز اکراس دا غازہ اسٹریپ آفٹر 278 days of war on the besieged territory. المہدین رپورٹ کر رہا ہے کہ ریزسٹنس جاری ہے، 278 دن ہو چکے ہیں، اور پوری غزہ پٹی میں جگہ جگہ پر ہر ایکسس کے اوپر ریزسٹنس آج بھی موجود ہے اور ان کے ساتھ جو ہے وہ لڑ رہی ہے. اس کے علاوہ ناظرین آپ دیکھیے کہ حماس کے علاوہ جو اسلامی جہاد سب سے دوسری بڑی تنظیم ہے جو اس وقت میدان جنگ میں اتری ہوئی ہے، تو انہوں نے جو تازہ ترین حملے کیے ہیں ذرا ان کی زبانی دیکھیے. وہ بتا رہے ہیں their fighters fired barrages of mortar shells at Israeli occupation forces positioned on a hilltop. اچھا، پھر our fighters who returned from the front line also reported executing several attacks that included direct confrontations with occupation forces and a sniping operation. ہمارے جو فائٹرز واپس آئے ہیں فرنٹ لائن سے، انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ انہوں نے several attacks ایگزیکیوٹ کیے اور ڈائریکٹ کنفرنٹیشن ان کی ہوئی اسرائیلی فوج کے ساتھ، اور بہت سارے ہم نے سنائپنگ آپریشنز بھی کیے ہیں. پھر ناظرین بتا رہے ہیں we detonated several improvised explosive devices IEDs targeting Israeli vehicles and engaging an Israeli force in a close quarters battle in the neighborhood. یہ اسلامک جہاد کے حملے وہ رپورٹ کر رہے ہیں. A sniper unit also shot an Israeli soldier. یہ اسلامک جہاد جو ہے، مطلب ظاہری بات ہے حماس جتنے بڑے حملے تو ان کے نہیں ہیں، لیکن اس وقت حماس کے ساتھ جو دوسری تنظیم شانہ بشانہ کھڑی وہ اسلامک جہاد ہے، اور کوارڈینیشن آپس میں ہو رہا ہے. جو اسلامک جہاد اپنی کیپیسٹی کے مطابق جو ہے جتنے فائٹر ان کے پاس ہیں وہ مطلب ہر ایکسس کے اوپر کوارڈینیشن کے ساتھ جو ہے وہ حملے کر رہے ہیں. تو کافی سارے تنظیمیں اس وقت غزہ میں ایکٹیو ہیں پوری طرح سے. ویسٹ بینک سے آخری خبر دیکھیے. our fighters detonated a number of high explosive devices on vehicles and occupation forces storming Balata camp causing direct casualties. آپ کے سامنے ثبوت ہم نے رکھا کہ
नंबर ऑफ एक्सप्लोसिव डिवाइसेस, वो कह रहे हैं कि हमने वेस्ट बैंक की खबर है कि हमने इनकी व्हीकल्स के ऊपर एक्सप्लोड की, कंफर्मिंग कैजुअलिटीज। तो आप मुझे बताइए, लेबनान के हमलों के नतीजे में ताबूत, गजा से ताबूत, वेस्ट बैंक से, 3 जगह के ऊपर इसराइली फौज की कैजुअलिटीज हो रही हैं। तो ये आहिस्ता आहिस्ता ये जो इब्लिसी रियासत है वो दिन ब दिन घुट घुट कर मर रही है, रोज बरोज इस दीवार में छेद होते चले जा रहे हैं। तो ये उस वक्त के अहम तरीन और ताज़ा तरीन हकायक हैं जो आपके साथ शेयर किए। आपने राय जरूर आगा करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।